बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। खाना काबा और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एतिकाफ की इजाज़त। सऊदी अरब में योमिया केसेस में नुमायां कमी के बाद कोरोना पाबंदियों का खात्मा किया जा रहा है और अब 2 साल बाद खाना काबा और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एतिकाफ की इजाज़त दे दी गई है। सऊदी मीडिया के मुताबिक रवां बरस माह रमज़ान की मुबारक सआदतों को इबादत और अस्कार से सजाने के लिए सऊदी अरब में मुक़द्दस मकामात की खिदमात पर मामूर कमेटी ने अहम फैसले किए हैं। इन फैसलों के तहत रमजानुल मुबारक में उम्रा और इबादत की बगैर किसी पाबंदी के मुकम्मल इजाजत दे दी गई है। अल्लाह के मेहमानों को खुश आमदीद कहने के लिए तमाम कोरोना सफरी पाबंदियां भी खत्म कर दी गई हैं। 2 साल से फर्जंदान तौहीद बैतुल हरम और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एतकाफ पर बैठने के लिए बेचैन थे, ताहम अब ये इंतजार खत्म हो गया है और सऊदी हुकूमत ने इस साल एतकाफ की इजाज़त दे दी है। कबल अज़ीं सऊदी हुकूमत ने मुक़द्दस मसाजिद में समाजी फासले समेत तमाम कोरोना पाबंदियां ख़त्म करके खाना काबा और मस्जिद नबवी में पूरी गुंजाइश के साथ नमाज पढ़ने की इजाज़त दे दी थी। उम्रा ज़ाहिरीन और सऊदी अरब आने वाले दीगर अफराद के लिए कोरोना की वैक्सीनेशन, PCR टेस्ट और करंतना की शर्त भी ख़त्म कर दी गई है। सऊदी हुक्काम का कहना है कि किसी भी वीज़े पर सऊदी अरब आने वाले ऐसे अफराद को जिन्होंने वैक्सीनेशन नहीं करवाई सऊदी अरब में दाखिले की इजाजत होगी। हुक्काम के मुताबिक हज में ज़ायरीन की तादाद के हवाले से मुशावरत जारी है, जिसका ऐलान जल्द किया जाएगा। खुरूज ओदा वीज़े की खिलाफ वर्जी करने वालों की वापसी कैसे? सऊदी अरब में इमिग्रेशन कवानीन के तहत यहाँ मुकीम गैर मुल्कियों को बैरून मुमलिकत जाने के लिए खुरूज ओदा वीज़ा लेना होता है। एग्जिट री एंट्री को अरबी में खुरूज ओदा कहा जाता है। खुरूज ओदा इब्तिदाई दौर पर 2 माह के लिए जारी किया जाता है, जिसकी फीस 200 रियाल होती है। इब्तिदाई खुरूज ओदा वीज़े की मुद्दत के अलावा हर इजाफी माह के लिए 100 रियाल माहाना के हिसाब से अदा करना होते हैं। खुरूज ओदा कवानीन के मुताबिक ये लाजमी है कि उन पर अमल किया जाए। ऐसे अफराद जो मुकर्रर मुद्दत के दौरान वापस नहीं आते वो खुरूज ओदा यानी एग्जिट री एंट्री कानून की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब करार पाते हैं। एक शख्स ने इस हवाले से सवाल किया है कि वालिदैन के हमरा मुराफिक के तौर पर सऊदी अरब में मुकीम था, खुरूज ओदा पर जाने के बाद वापस मुमलिकत नहीं आया, क्या अब दूसरे वर्क वीज़े पर आ सकता हूँ या खुरूज ओदा खिलाफ वर्जी का इतलाक होगा? महकमा जवाज़ात के कानून के मुताबिक वो अफराद जो खुरूज ओदा वीज़े पर मुमलिकत से जाते हैं इन्हें चाहिए कि वो वक्त मुकर्रर पर वापस आएं। खुरूज ओदा वीज़े पर जाने वाले अगर मुकर्रर मुद्दत के दौरान वापस ना आ सकें तो इन्हें चाहिए कि वो अपने एग्जिट री एंट्री वीज़े की मुद्दत में इजाफा करवाएं। मुमलिकत में गुज़श्ता बरस से तारकीन के इकामे और खुरूज ओदा कवानीन में काफ़ी तब्दीलियाँ लाई गई हैं, जिनके मुताबिक गैर मुल्की कारकुन का इकामा और खुरूज ओदा की मुद्दत में बैरून मुमलिकत रहते हुए भी तोसी कराई जा सकती है। नए कानून के निफाज से कबल यह मुमकिन नहीं था। इमिग्रेशन के कवानीन के मुताबिक खुरूज ओदा की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब अफराद को यानी वो गैर मुल्की जो एग्जिट री एंट्री वीज़े पर मुमलिकत से जाते हैं इन्हें खिर्ज वलमियत की कैटेगरी में शामिल कर दिया जाता है। ऐसे अफराद जो खुरूज ओदा वीज़े की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब होते हैं इन्हें 3 बरस के लिए मुमलिकत में ब्लैक लिस्ट किया जाता है। ऐसे अफराद जिनके खिलाफ खुरूज ओदा खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड की जाती है वो पाबंदी की मुद्दत के दौरान सिर्फ अपने साबिक कफील के दूसरे वीज़े पर ही मुमलिकत आ सकते हैं या इन्हें हज और उम्रा की अदायगी के लिए ममनुआ मुद्दत के दौरान आने की इजाज़त होती है। खुरूज ओदा कानून की खिलाफ वर्जी तारकीन के अहल खाना पर आयद नहीं होती। ये पाबंदी सिर्फ मुलाजमत के वीज़े पर मुकीम गैर मुल्की कारकुनों पर लागू होती है। ऐसे अफराद जो मुराफकीन या ताबीन के वीज़े पर मुमलिकत में मुकीम हैं अगर वो खुरूज ओदा पर जाकर वापस नहीं आते तो इन्हें मुमलिकत आने की इजाज़त होती है। इन पर 3 बरस की पाबंदी का इतलाक नहीं होता। याद रहे कि माजी में मुराफकीन और ताबीन पर भी ये पाबंदी नाफिज होती थी, मगर अब तारकीन के अहल खाना को इस पाबंदी से मुस्तस्ना करार दे दिया गया है। तारकीन के अहल खाना क्योंकि वर्क वीज़े पर नहीं रहते इसलिए इस पाबंदी से मुस्तस्ना करार दिया गया है। वो जब
جب چاہیں مملکت دوبارہ آ سکتے ہیں، تاہم اگر وہ دوبارہ ورک ویزے پر آتے ہیں تو انہیں ان تمام قوانین پر عمل کرنا ہوگا جو غیر ملکی کارکنوں کے لیے مختص ہیں۔ عرب اتحاد نے جازان پر حوثیوں کا حملہ ناکام بنا دیا، بیلسٹک میزائل تباہ۔ عرب اتحاد برائے یمن نے منگل کی شب حوثیوں کا نیا حملہ ناکام بنا دیا ہے۔ جازان کی طرف داغے جانے والے بیلسٹک میزائل کو راستے میں روک کر تباہ کر دیا گیا ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق عرب اتحاد نے بیان میں کہا ہے کہ حوثی ملیشیا کی جانب سے سنگین خلاف ورزیوں میں اضافے کا مقصد دانستہ طور پر یمنی فریقوں کے درمیان امن مذاکرات کو ناکام بنانا ہے۔ خلیج تعاون کونسل کی کوششوں سے یمنی دھڑوں کے درمیان امن مذاکرات 29 مارچ سے ریاض میں شروع ہونے والے ہیں۔ یاد رہے کہ عرب اتحاد نے چند دنوں میں مملکت پر ڈرون حملوں کی کئی کوششیں ناکام بنائی ہیں۔ سعودی ڈینٹسٹ اور فارماسسٹ کی کم سے کم تنخواہ کا فیصلہ 20 دن کے بعد نافذ العمل۔ نجی شعبے میں کام کرنے والے سعودی ڈینٹسٹ اور فارماسسٹ کی کم سے کم تنخواہ 7,000 ریال مقرر کرنے کے فیصلے پر عمل درآمد 11 اپریل سے ہوگا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت ہیومن ریسورسز نے نجی شعبے کو کم سے کم تنخواہ مقرر کرنے کے لیے مہلت دے رکھی ہے، جو کم و بیش 20 دن کے بعد ختم ہو جائے گی۔ وزارت ہیومن ریسورسز نے قبل ازیں کہا تھا کہ تمام نجی اسپتالوں، طبی مراکز اور فارمیسیوں کے مالکان کو فیصلے پر عمل کرنا ہوگا۔ ایسے تمام اسپتال اور طبی مراکز جہاں کم سے کم 3 ڈینٹسٹ اور ایسی تمام فارمیسیاں جہاں کم سے کم 5 فارماسسٹ کام کر رہے ہیں، انہیں سعودی ملازموں کی کم سے کم تنخواہ 7,000 ریال مقرر کرنا ہوگی۔ وزارت نے کہا ہے کہ نجی شعبے میں سعودی ڈینٹسٹ اور فارماسسٹ کی تعداد 3600 ہے۔ کم سے کم تنخواہ مقرر کرنے سے ہم سعودیوں کی تعداد کو 12,000 تک کرنا چاہتے ہیں۔ وزارت نے واضح کیا ہے کہ مذکورہ پیشوں پر کام کرنے والے جن سعودیوں کی کم سے کم تنخواہ 7,000 ریال مقرر ہوگی، انہیں حکومت کی طرف سے 50% الاؤنس دیا جائے گا۔ تیل منڈیوں کے استحکام میں اوپیک پلس معاہدے کا کردار اہم، سعودی کابینہ۔ سعودی کابینہ نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ تیل منڈیوں کے استحکام میں اوپیک پلس معاہدے کا کردار اہم اور کلیدی ہے۔ کابینہ نے کہا ہے کہ حوثیوں کو ایران کی طرف سے اسلحے سے لیس کرنے کے خطرناک نتائج پوری دنیا کو اچھی طرح سے سمجھنا ہوں گے۔ منگل کو ریاض کے قصر یمامہ میں شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے کابینہ کے اجلاس کی صدارت کی ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق سعودی کابینہ نے یوکرائنی بحران کے حوالے سے موقف دہراتے ہوئے کہا ہے کہ یوکرائن بحران پر امن وسائل کے ذریعے حل کیا جانا ضروری ہے۔ یہ مملکت کا غیر متزلزل موقف ہے۔ کابینہ کے ارکان کو ولی عہد سے جاپانی وزیر اعظم کے ٹیلی فونک رابطے سے بھی آگاہ کیا گیا اور بتایا گیا ہے کہ جاپان اور مملکت کے درمیان تعاون کی جہتوں اور انہیں جدید خطوط پر استوار کرنے کے مواقع کا جائزہ، یوکرائن کی تازہ صورتحال سمیت علاقائی اور بین الاقوامی مسائل اور انہیں حل کرنے کے لیے کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اجلاس کے آغاز میں شاہ سلمان نے برادر اور دوست ممالک کے قائدین کی جانب سے پائیدار صحت و عافیت کی نیک خواہشات کے اظہار پر ان کا شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ شاہ سلمان نے سوڈانی صدر سے اپنی ملاقات سے کابینہ کو آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ مختلف شعبوں میں سوڈان اور سعودی عرب کے تعلقات اور انہیں جدید خطوط پر استوار کرنے کے حوالے سے نئے امکانات کا جائزہ لیا گیا ہے۔ دونوں ملکوں میں ترقیاتی اور سرمایہ کاری امور بھی زیر بحث آئے ہیں۔ شاہ سلمان اور ولی عہد کی یوم پاکستان پر مبارکباد۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کو 23 مارچ یوم پاکستان کی مبارکباد دی ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق شاہ سلمان نے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کے نام تہنیتی پیغام میں ان کی پائیدار صحت و عافیت، پاکستانی حکومت اور پاکستانی بھائیوں کی مزید ترقی اور خوشحالی کے حوالے سے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ ولی عہد نائب وزیر اعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان نے بھی صدر پاکستان عارف علوی کے نام تہنیتی پیغام میں یوم پاکستان پر صدر پاکستان کو دلی مبارکباد دی ہے۔ ولی عہد نے صدر پاکستان کی مکمل صحت و عافیت، پاکستانی حکومت اور پاکستانی بھائیوں کے لیے مزید ترقی و خوشحالی کی نیک خواہشات کا بھی اظہار کیا ہے۔ یہ تھی اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔